बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, ईरान ने दावा किया है कि इराक में मौजूद अमरीकी फौजियों को इसराइली एजेंसियां कत्ल करवाने का प्लान कर रही हैं ताकि इल्ज़ाम लगाकर ईरान पर हमला करने का जवाब पैदा किया जाए। दूसरी जानिब हिजबुल्लाह की इसराइल के शुमाली सरहद पर फिदाई कार्रवाइयां जारी हैं। इसराइल ने खदशा जाहिर किया है कि हिजबुल्लाह इसराइल में बड़े पैमाने पर खुदकुश हमले करवा सकती है। ईरान का यह भी कहना है कि गैर मुल्कियों का कत्ल अमरीकी और इसराइली ट्रेडमार्क की अलामत है, जबकि ईरान की जानिब से यूरेनियम की अफजूदगी में 20% इजाफे का ऐलान सामने आया है। इसराइल और अमेरिका की जानिब से साल नौ के आगाज से ही ईरान पर बड़े हमले की तैयारी हो रही है। क्या इसराइल और अमेरिका अपनी नापाक कोशिश में कामयाब हो पाएंगे? हिजबुल्लाह की जानिब से खुदकुश कार्रवाइयां किस हद तक कामयाब होंगी? वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलायजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, ईरानी वजीर खारजा जवाद जरीफ का कहना है कि इसराइल इस किस्म की प्लानिंग में जुटा हुआ है कि इराकी बेस पर मौजूद अमरीकी फौजियों को कत्ल किया जाए और इस इकताल का इल्जाम ईरान पर थोप दिया जाए ताकि अमेरिका के पास ईरान पर हमला करने का जवाब पैदा हो जाए। जवाद जरीफ ने सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को टैग करते हुए ट्वीट किया कि हमें एजेंसियों के जरिए भी खबर है कि इसराइल फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तहत इराक में अमरीकी फौजियों को निशाना बनाएगा ताकि इन फौजियों के कत्ल का इल्जाम ईरान पर आयद करके नई जंग छेड़ने का जवाब पैदा किया जाए। जवाद जरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप को मुतनब्बे करते हुए कहा कि अगर इस किस्म की किसी अहमकाना कार्रवाई करने की कोशिश की गई तो वाशिंगटन को जो मजा चखाना होगा वो तो चखाएंगे, मगर इसके साथ साथ मशरिक वुस्ता में मौजूद अमरीकी इत्तहादियों को भी नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने ट्वीट में वाशगाफ अल्फाज में कहा कि सदर ट्रंप होश के नाखून लेना, अगर किसी किस्म की लड़ाई में कूदने की कोशिश की तो वाशिंगटन के साथ साथ उसके साथियों को भी रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। नाज़रीन कराम, चूंकि जनरल कासिम सुलेमानी की बरसी थी, लिहाजा अमेरिका पहले ही सोचना शुरू हो गया था कि ईरान किस किस्म की कार्रवाई कर सकता है, जबकि ईरान ये जानता है कि अमेरिका को सिर्फ बहाना चाहिए और वो ईरान पर चढ़ दौड़ने के लिए जरा भी देर नहीं लगाएगा। बज़ाहिर तो यही लगता है कि सुबह हुई कि शाम हुई, अमेरिका और ईरान की जंग तो हुई, मगर इस जंग की राख में दबी चिंगारी को कौन किस वक्त भड़का दे ये कहना कबल वक्त है। चूंकि ईरान न्यूक्लियर पावर है और इसके साथ रूस भी बैठा हुआ है, लिहाजा अमेरिका किसी किस्म की जारहाना कार्रवाई करने से पहले सोचेगा जरूर, मगर एक न एक बॉइलिंग पॉइंट पर आकर दोनों ममालिक भिड़ जरूर जाएंगे और अगर इन दोनों ममालिक के दरमियान जंग का आगाज हुआ तो फिर दुनिया में इस आग को फैलने से कोई नहीं रोक पाएगा। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब ईरान ने यूरेनियम की अफजूदगी में 20% इजाफे का ऐलान कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के एटमी निगरान इदारे का कहना है कि ईरान ने यूरेनियम की 20% अफजूदगी शुरू करने का ऐलान कर दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक यूएन न्यूक्लियर वॉच डॉग ने कहा है कि उन्हें ईरान ने इत्तला दी है कि वो गैर आबादी वाले गांव फोर्डो में 20% यूरेनियम की अफजूदगी का मंसूबा बना रहा है। इस सिलसिले में वियना में बैनुल अक़वामी तंजीमों के लिए रूस के मुस्तकिल नुमाइंदे ने एक ट्वीट भी किया है कि बैनुल अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी ने अपने बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और सलामती कौंसिल को खबर दी है कि ईरान फोर्डो के जेरे जमीन तंसीबात में यूरेनियम की अफजूदगी की सतह 20% तक बढ़ाने का इरादा रखता है। दूसरी जानिब ओलियानोव का अपने ट्वीट में कहना था कि अमूमन इस तरह की खुफिया रिपोर्ट्स 10 मिनट में मीडिया में लीक हो जाती हैं, लेकिन आज ये बात 2 घंटे में सामने आई है। वाज़ेह रहे कि ईरान के बड़े न्यूक्लियर साइंसदान के कत्ल के बाद गुज़श्ता माह एक कानून मंजूर किया गया था। यूरेनियम अफजूदगी का यह ऐलान इस कदम के बाद सामने आया है। 20% इजाफे की ये सतह वो है जो ईरान ने 2015 के मुआहदे से कबल हासिल की थी। अफजूदगी का यह अमल फोर्डो साइट में अमल में लाया जाएगा जो एक पहाड़ के नीचे बनी हुई है।
ایران حال ہی میں واشنگٹن کے ساتھ کشیدگی کے نتیجے میں کئی بار اعلان کر چکا ہے کہ وہ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے معاہدے کی مزید خلاف ورزیاں کرے گا۔ اسرائیل اور امریکہ کے ممکنہ حملے کو مد نظر رکھتے ہوئے ایرانی پاسداران انقلاب کے سربراہ حسین سلامی کا بھی کہنا ہے کہ دشمن کے اقدامات کا جواب دیا جائے گا۔ ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کو 1 سال مکمل ہو رہا ہے۔ خطے میں امریکہ کے 2 USS B-52 بمبار طیاروں کی پروازوں سے خطے میں کشیدگی پائی جاتی ہے۔ طیارہ بردار بحری جہاز USS نیمٹنز نومبر کے آخر سے ہی خلیجی پانیوں میں گشت کر رہا ہے۔ تاہم امریکی میڈیا کے مطابق قائم مقام امریکی وزیر دفاع کرسٹوفر سی ملر نے بحری جہاز کو واپسی کا حکم دے دیا ہے۔ امریکی حکام کا حوالہ دیتے ہوئے نیو یارک ٹائمز نے لکھا ہے کہ یہ اقدام تہران کے لیے ایک اشارہ تھا کہ وہ ٹرمپ کی صدارت کے آخری دنوں کے دوران کشیدگی سے گریز کریں۔ واضح رہے کہ ٹرمپ کی صدارت کے دوران امریکی پالیسی میں سختی دیکھی گئی تھی، جس کی وجہ سے امریکہ ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق معاہدے سے دستبردار ہوا تھا۔ جون 2019 سے اب تک امریکہ اور ایران 2 بار جنگ کے دہانے تک پہنچ چکے ہیں۔ قاسم سلیمانی کی شہادت کے کچھ دنوں بعد ایران نے عراق میں موجود ان اڈوں کو میزائل حملوں کا نشانہ بنایا تھا جن میں امریکی اور اتحادی افواج کے اہلکار موجود ضرور تھے، مگر جانی نقصان نہیں ہوا۔ اس حملے کے بعد صدر ٹرمپ نے جوابی کارروائی سے گریز کیا تھا۔ ایران، امریکہ اور اسرائیل کا ایک دوسرے کے خلاف سخت جملوں کا تبادلہ جاری ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ غیر ملکی رہنماؤں کا بزدلانہ قتل امریکی اسرائیلی ٹریڈ مارک کی علامت ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے اپنے ٹویٹر پیج میں بعض امریکی میڈیا کی جھوٹی خبروں پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے لکھا کہ غیر ملکی رہنماؤں کا بزدلانہ قتل امریکہ اور اسرائیل کی ملی بھگت کا نتیجہ ہے۔ خطیب زادے نے کہا کہ واشنگٹن ٹائمز کو غلط خبریں اور ایران مخالف تعصبات کو پھیلانے کی بجائے سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ حالانکہ اس اخبار نے اس سے پہلے بھی پیسوں کے بدلے منافقوں کے دہشت گردی اور فرقہ وارانہ تعصبات پر مبنی مضامین شائع کیے تھے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز واشنگٹن ٹائمز نے دعویٰ کیا تھا کہ ایران کے صدر حسن روحانی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو قتل کی دھمکی دی ہے۔ ناظرین اکرام، اگر اسرائیل کی بات کی جائے تو اسرائیلی فوج میں شمالی محاذ کی کمان کے ایک جنرل نے توقع ظاہر کی ہے کہ لبنانی ملیشیا حزب اللہ مستقبل قریب میں اسرائیل پر حملہ کرے گی۔ اس حوالے سے اسرائیل ٹوڈے اخبار نے مذکورہ افسر کے حوالے سے بتایا ہے کہ شمالی سرحد ایسی کشیدگی کی جانب بڑھ رہی ہے جس کے ساتھ کئی روز تک لڑائی جاری رہ سکتی ہے۔ تاہم اسرائیلی جنرل نے حزب اللہ کو دھمکی دی ہے کہ ان کی فوج ماضی کے برخلاف کسی بھی حملے کا غیر معمولی طریقے سے جواب دے گی، جبکہ اسرائیلی فوج براہ راست فائرنگ سے گریز کرتی تھی۔ ناظرین اکرام، گزشتہ برس نومبر میں اقوام متحدہ میں اسرائیلی سفیر نے سلامتی کونسل کو ایک سرکاری خط پیش کیا تھا جس میں جنوبی لبنان میں حزب اللہ کی سرگرمیوں کے خلاف فوری اقدامات کا مطالبہ کیا گیا۔ اس سے قبل اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے ایک سماحی رپورٹ پیش کی تھی جس میں اقوام متحدہ کی قرارداد 1701 پر عمل درآمد پر توجہ مرکوز کی گئی۔ اس قرارداد کی بنیادی شرط میں یہ بات شامل تھی کہ ملیشیاؤں کو غیر مسلح کیا جائے تاکہ قانون اور لبنانی ریاست کے دائرہ کار سے باہر کوئی اسلحہ باقی نہ رہے۔ البتہ رپورٹ میں حزب اللہ کی جانب سے اس قرارداد کی شدید خلاف ورزیوں کا حوالہ دیا گیا، جس کے نتیجے میں جنوبی لبنان میں عسکری کمک میں اضافہ ہوا ہے۔ اس سے قبل اسرائیلی فوج کے ایک کمانڈر رومان گوفمین کا یہ کہنا تھا کہ گولان میں اسرائیلی فوج کے لیے سب سے بڑا شام نہیں بلکہ لبنانی ملیشیا حزب اللہ ہے۔ گوفمین کے نزدیک ایران اور حزب اللہ شام کے جنوب میں اسرائیل کے خلاف ایک محاذ قائم کرنے کے لیے کوشاں ہیں، جو کہ ایک مرکزی خطرہ ہے۔